जम्मू कश्मीर में आखिरकार किस तरीके से माहौल इस वक्त चल रहा है, नौजवानों का क्या कुछ सोचा है और नौजवानों को किस तरीके से बाकायदा तौर पर बीजेपी की जानिब से सपोर्ट मिला है और किस तरीके से इस वक्त जम्मू कश्मीर के डेवलपमेंट के हालात हैं। हमारे साथ बीजेपी के सीनियर लीडर साजिद यूसुफ साहब हैं और इनसे जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार इस वक्त जो माहौल बना हुआ है जम्मू कश्मीर में, कई सारे यूथ को लेकर अगर बात करें, महकमों को लेकर बात करें, तो उनका दावा है कि उनके साथ इंसाफ नहीं हो रहा। सबसे पहले साजिद साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सीधा आपसे सवाल रहेगा, जम्मू कश्मीर की सियासत को आप बखूबी बड़े नज़दीक से जानते हैं। बीजेपी का एक मुद्दा मंशूर था कि जम्मू कश्मीर की आवाम की भलाई और बहबूदी के लिए काम किया जाएगा। तो आज जिस तरीके से अगर देखें, JKSSB के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं, फायर एंड एमरजेंसी के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं, उनकी मांग है कि हमारे साथ इंसाफ हो। क्या लगता है वो इंसाफ अब होना चाहिए? देखिए, जहाँ तक ताल्लुक़ है इनका, जो भी हमारे बच्चे या यूथ जो हमारी प्रोटेस्ट कर रही है जी, मेरा भी मानना है कि उनकी अगर कोई ग्रीवेंस है, दे शुड बी फुलफिल्ड। ऐसा नहीं है कि अगर कोई अपना कोई भी बंदा अगर प्रोटेस्ट कर रहा है, पीसफुल मीन्स में कर रहा है, तो एट लीस्ट क्या है कि उनको सुनना ज़रूरी है। हम उनको नज़रअंदाज नहीं कर सकते, बिकॉज़ वो लोग भी इसी सोसाइटी के हिस्सा है, हम में ही सी लोग हैं। जी, तो अगर हम उनकी बात नहीं सुनेंगे तो कौन सुनेगा? तो जहाँ तक ताल्लुक़ है उन लोगों का, मैं आपको बता दूँ एक चीज़। आज यहाँ पे जो है LG एडमिनिस्ट्रेशन है, यहाँ पे जी, LG हुकाम है यहाँ पे। LG हुकाम या LG साहब जो है वो बखूबी अपना काम जानते हैं। मुझे नहीं लगता कि आज के टाइम पे कोई उन पे उंगली उठा सकता है कि ये कह सकता है कि उनको कैसे काम करना है। वो अपना काम जानते हैं। तो मेरे कहने से कुछ नहीं होगा। LG साहब ने कुछ ना कुछ सोच के रखा होगा इनके बारे में। जब भी हमारे जो बच्चे अभी है मायूस है या अभी जो स्ट्रगल कर रहे हैं, LG साहब ने कुछ ना कुछ सोचा होगा उनके लिए। तो आई होप कि जो भी हमारी यूथ जो है आज खफा है, नाराज़ है, कि आने वाले टाइम पे एक खुशी भी मिलेगी उससे। क्या है कि ना कि उनके घरों पे, हमारे भी जो दिल है खुश होंगे एटलीस्ट कि हमारी सरकार में या हमारे बोलने पे या हमारी रिक्वेस्ट पे एटलीस्ट कुछ ना कुछ हमने अपने लोगों के लिए किया। अच्छा, ये भी आपसे साजिद साहब सवाल रहेगा कि इस वक्त कई ट्रेडिशनल पार्टीज़ का, यहाँ की रीजनल पार्टीज़ का ये दावा है कि बीजेपी हुकूमत जिस तरीके से काम चला रही है बिल्कुल गलत है और जम्मू कश्मीर के लोगों का नहीं सोच रही। इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, जहाँ तक ताल्लुक़ है रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज़ का, मुझे इसलिए हंसी आ रही है क्योंकि ये वो पार्टी बता रही है या ये वो पार्टीज़ बता रही है जिनने पिछले 30 साल में, मुझे लगता है कि मेरी उंगलियां कम पड़ जाएगी। इवन यहाँ अगर पूरा एक कलम भी हम आगे रख के लिखना स्टार्ट कर ले तो मुझे लगता है इतने बेगुनाहों का उन लोगों ने कत्ल कर लिया। ये वो पार्टियां बता रही हैं जिन लोगों ने हमारी बहनें, हमारे भाइयों जो है उनको अंधा कर डाला पैरेड गन से। हमें बताएंगे ये वो लोग हैं जिन लोगों ने बार बार जब भी यहाँ पे किलिंग हुई, चाहे हमारी किसी फौज के नौजवान की हो, जवान की हो, या हमारे पुलिस, हमारे जितने भी जवान जो शहीद होते हैं उनके बारे में बात हो, इन लोगों ने तब भी सियासत की। इन लोगों ने कभी सियासत से बाज नहीं आए। तो ये आज हमें बताएंगे भारतीय जनता पार्टी को सियासत कैसे करनी चाहिए। ये लोग कहीं पहली चीज़ किसी बोलने के लायक नहीं है। एक ऐसा भी टाइम था जब ये रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज़ कभी सेल्फ रूल, कभी ऑटोनॉमी, इस चीज़ पे नाचते थे। बिल्कुल। फिर लेकिन हमने साथ साथ में देखा इन लोगों ने वक्तन इन लोगों ने कहीं ना कहीं लोगों के साथ धोखा कर लिया। अब सब कुछ छोड़िए, सब कुछ छोड़िए, आप रूल छोड़िए, लॉज छोड़िए, या आप कह रहे हैं 370 कह रहे हैं, सब कुछ छोड़िए आप। मेरा ये मानना है कि अमन जो है वो इम्पोर्टेंट है। बिल्कुल। क्या भारतीय जनता पार्टी एज अ पार्टी 2019 के बाद सक्सेसफुल हुई यहाँ पीस लाने में? हाँ, हुई लाने में। अगर भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि 370 जो है फॉर एग्जाम्पल, इसको हम इसलिए चाहते हैं ये हटे क्योंकि हमें लगता है ये कहीं ना कहीं रुकावट है किसी चीज़ की, दीवार है। अगर उन लोगों ने कोई चीज़ दावा किया, आज उसका हमने रिजल्ट जब देखा तो दे वर राइट। उनके पास ढकोसले अब क्या बचे हैं? आप क्या समझेंगे इस बात को कि पहले तो 370 एक बाकायदा तौर पर बड़ा दावा होता था जम्मू कश्मीर की आवाम को जो देते थे, आज क्या आपको लगता है क्या बचे? देखिए, मेरा मानना यही चीज़ है, जितने भी रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके लिए यही चीज़ अच्छी है कि अगर वो ग्रास रूट डेमोक्रेसी पे वापस आ जाए। क्योंकि जो चीज़ पिछली जो लोग इन लोगों ने सियासत की है, कभी 2% से, कभी 4%, कभी 4 वोटों से ये लोग इलेक्ट हुए थे, क्योंकि हालात ऐसी नहीं थी उस टाइम, साजगार नहीं थी, तो लोगों का वोट परसेंटेज बहुत कम था उस टाइम। तो ये वो वाली लीडर्स हैं। मेरा इनसे ये चीज़ मौजूदा अपील रहेगा कि आप ग्रास रूट डेमोक्रेसी पे वापस जाइए, जैसे हम पहले करते थे। जैसे जितने भी आज इवन देखने को भी मिला 2019 के बाद, कुछ ऐसे भी MLAs थे जो आज DDC इलेक्शन पे या कहीं मैंने देखा है कॉर्पोरेट म्यूनसिपलिटी इलेक्शन पे भी वो उतर आए।
تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں بھارتیہ جنتا پارٹی نے ان کو واپس لایا کہ نہیں آپ بڑے بڑے محلوں میں ٹھیک نہیں ہیں, آپ روڈوں پہ جائیے, آپ گراس روٹ جو ہے ڈیموکریسی کو دیکھیے کیسی چلتی ہے, ہاؤ اٹ ورکس, لوگوں کا کام کیجیے. تو وہی چیز ان کا ہے. ہوم منسٹر امت شاہ کا ایک بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی کسی اینٹی نیشنل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہوگا انہیں سرکاری جاب نہیں دی جائے گی, جن کے ہاتھ میں پتھر ہوگا انہیں سرکاری جاب جو ہے فراہم نہیں کی جائے گی. اسے کس نظریے سے دیکھیں گے آپ؟ دیکھیے ایک چیز ہے, جاوید صاحب کہتے ہیں کہ ظلم بھی ہو اور امن بھی ہو, کیا یہ ممکن ہے تم ہی کہو. ایک سائڈ سے آپ ایکسپیکٹ کریں گے کہ میرے ہاتھ میں پتھر ہو, ٹھیک ہے نا, دوسری سائڈ سے آپ یہ چیز ایکسپیکٹ کرو گے کہ میں قلم بھی اٹھا لوں اور میں چیزوں کو بیلنس کروں, تو چیزیں بیلنس نہیں ہوگی. یہاں آپ کبھی کبھار آپ دیکھیں یا تو انسان کیا ہے, انسان جو غلط ہوتا ہے وہ صحیح نہیں ہو سکتا, وہ صحیح کو ہم غلط نہیں بول سکتے, کیونکہ ہر کسی کا اپنا اپنا یہ الگ ہے. اگر آپ نے بتا دیا فار ایگزامپل اس کے بارے میں آپ بتا رہے ہیں امت شاہ کے اسٹیٹمنٹ صاحب کے بارے میں آپ کو بتا دوں یہاں پہ بہت سارے جو لوگ ہیں جو پتھر کرتے ہیں, دیٹ مینس ان کو کہیں نہ کہیں سے ہندوستان یا ایز اے کنٹری ایز اے نیشن کو پرابلم ہے. اگر آپ کو پرابلم ہے تو آپ سرکاری جاب کے لیے کیوں وہاں پہ بیٹھے ہیں, اس بندے کو دیجیے جو ڈیزرو کرتا ہے. اگر آپ کو اس نوکری سے اتنی نفرت ہے, اگر آپ اپنے مفاد کے لیے نوکری پہ بیٹھے ہیں تو کسی اور کو دیجیے جو آپ سے زیادہ ڈیزرونگ ہو. تو میرا یہ چیز ماننا ہے اس چیز میں. اگر امت شاہ صاحب نے یہ اسٹیٹمنٹ بتایا تو مجھے لگتا ہے صحیح کیا, بالکل صحیح کیا. تو ایک آخری سوال آپ سے رہے گا, اس وقت اگر دیکھیں تو کئی سارے لوگ چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو جائے, اور سپریم کورٹ کی جانب سے بھی صاف طور پر اس بات سے واضح کیا گیا کہ جلد سے جلد الیکشنز ہوں. کیا لگتا ہے جو پارٹیاں کہتی ہیں اب کی بار بی جے پی سرکار پٹھان کوٹ پار, لکھن پور پار, انہیں کیا جواب دینا چاہیں گے الیکشنز کے مادھیم سے؟ میں ان کو یہ چیز بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ کو یاد ہوگا جب پچھلا الیکشن محبوبہ مفتی جی کا تھا, تو اننت ناگ میں وہ ایک ریلی میں بتا رہے تھے کہ اگر تو بی جے پی دور چھٹالنے اپور تھا پی ڈی پی ایس ووٹ تراؤن. تو پھر لاسٹ میں کیا ہوا وہ آپ بھی جانتے ہیں, لوگ بھی جانتے ہیں. عمر صاحب یا باقی پولیٹیکل پارٹی جو ہو, خاص کر جتنی بھی یہاں پہ ریجنل پولیٹیکل پارٹی, اگر میں این سی کی بات کروں, این سی نے کیا ہاتھ نہیں ملایا بی جے پی کے ساتھ جب واجپئی صاحب کی سرکار میں تھی, یا لداخ ہل کونسل کے بارے میں آپ کو کیے نا. تو جو لوگ یہ چیز بتا رہے ہیں, جن لوگوں کو یہ چیز صرف لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں, کیونکہ ان لوگوں کو بھی پتہ ہے بھارتیہ جنتا پارٹی آج کے ٹائم پہ ریئلٹی ہے, وہ فیکٹ ہے. آپ اس ریئلٹی سے مکر نہیں سکتے, کیونکہ یہ ایک ایسی پارٹی ہے جو نئی ابھرتی ہوئی پارٹی آئی ہے جموں کشمیر میں. لیکن پھر بھی ایک چیز جو چیز 70 سال میں نہیں ہو پائی, پیس, میں نے کہا سب سے امپورٹنٹ جو چیز 30 سال سے بہت لوگوں نے کوشش کی. میں نہیں کہوں گا کہ ریجنل پولیٹیکل پارٹی والوں نے کوشش نہیں کی, ہاں اپنے اینڈ سے ان لوگوں نے بھی کوشش کی ہوگی یہاں امن, لیکن فیل ہو گئے وہ 30 سال کے بعد. لیکن بھارتیہ جنتا پارٹی کی نئی پارٹی یہاں جموں کشمیر میں ایمرج ہونے کے بعد ان لوگوں نے سکسیزفل ہوئے یہاں پہ. تو مجھے لگتا ہے لوگوں کو اس چیز میں سوچنا پڑے گا کہ کون جو لوگ ہیں جو بات کرتے ہیں, جو بتاتے ہیں ہم کچھ کریں گے آپ کے لیے, انہوں نے ڈیلیور کیا. خیر, بہت بڑی بات آپ نے کہی ہے. تو فی الحال آپ کو بتا دوں کہ چناؤ کا صاف طور پر واضح کر دیا گیا ہے کہ جلد سے جلد جو ہے الیکشنز ہونے چاہیے جموں کشمیر میں, اور اسی کے ساتھ ساتھ اسٹیٹ ہوڈ کا درجہ بھی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جلد سے جلد واپس دیا جائے گا. فی الحال بی جے پی کی اگر بات کریں تو بی جے پی جس طریقے سے اپنا پاؤں مضبوط کر رہی ہے جموں کشمیر میں, اسی دوسری طریقے سے تمام ریجنل پارٹیز جو ہے باقاعدہ طور پر لوگوں سے خطاب کر کے دلوں میں جگہ بنا رہی ہیں. دیکھتے ہیں دی ٹائپ رائٹر جاوید خان کے ساتھ.